হ্যালো গাইস, আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আপনারা কেমন আছেন? আশা করছি অনেক, অনেক ভালো আছেন। সো ফ্রেন্ড, আমি আজকে কিছু রিঅ্যাকশন দেব। সেটা হচ্ছে মানে হিন্দু ধর্ম, সনাতন ধর্ম তাদের সবথেকে পুরাতন ধর্ম। এটা মানে সব জায়গায় বলে। তো আমাদের ধর্ম মুসলিম ধর্ম এবং সনাতন ধর্ম থেকে পার্থক্যটা কতটুকু এটুকুই দেখাবো আমি মৌলানা জাদ্দিস আনসারী সাহেবের বয়ান থেকে। সো লেটস গো ফ্রেন্ড। से 2021 तक 22 तक इस्लाम को इस दुनिया से मिटा के रख दूंगा, कुरान में आग लगा दूंगा, एक एक मुसलमान बच्चे को कत्ल करके पूरी नस्ल इस्लाम की नस्ल को मिटा दूंगा। ऐसे ऐसे बयान पड़े हुए हैं, लेकिन इंडिया टीवी वाले की आंखें बटन बनी हुई हैं, ये नहीं दिख रहा है, नहीं दिखेगा, ये भड़काऊ नहीं है। रामायण उठाइए, रामायण कहती है, रामचंद्र जी का फरमान सुनिए, अगर तुमने किसी एक मनुष्य को, मुसलमान हिंदू की कैद नहीं, अगर तुमने किसी एक मनुष्य को, एक इंसान को नाजायज बिना किसी गलती के एक थप्पड़ मार दिया तो तुम मनुष्य नहीं कहलाओगे, यानी जानवर हो जाओगे। मनुष्य यानी मानवता तुम्हारे दिल से निकल जाएगी। अब सुनिए पहले इधर, ए भैया इनको जाना हो, जाओ जल्दी उठ के भागो तो यहाँ से, एक तो पीछे डिस्टर्ब कर रहे हैं, आगे वाले भी कर रहे हैं। अब देखिए रामायण का श्लोक सुन लिया, क्या कहा रामायण में? वाल्मीकि रामायण की बात नहीं, रामचरितमानस की, रामचरितमानस तुलसीदास जी ने जो लिखी उसकी बात कर रहा हूँ। रामचंद्र जी कहते हैं, अगर तुमने किसी भी मनुष्य को एक थप्पड़ मार दिया, थप्पड़ बिना किसी गलती के, बिना किसी गलती के, तो तुम मनुष्य नहीं कहलाओगे, यानी मानवता तुम्हारे अंदर से निकल चुकी है। इससे पता चल सकता है कि जब किसी को थप्पड़ नहीं मार सकते हो तो किसी की जान कैसे ले सकते हो। आइए, सिख धर्म क्या कहता है? सिख धर्म कहता है, अगर तुम्हारी जात से किसी जानवर को तकलीफ पहुंची और तुम्हारी जात से अगर कोई कुत्ता या बिल्ली या चूहा भी मारा गया, उसको तुमने सताया और वो मर गया, तो तुम भी उसी शरण में यानी जानवर कहलाओगे, इंसानियत तुम्हारे अंदर भी नहीं मिलेगी। ये सिख कहते हैं, सिख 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 गुरु नानक ने कहा। आइए जरा जैन धर्म देखते हैं। जैन धर्म में महावीर जी कहते हैं, तुम जमीन के ऊपर चलो तो कोशिश करो कि पैरों में चप्पल ना हो, और इतने धीरे धीरे कदम रखो, इतने मुलायम कदम रखो कि जमीन पर रेंगने वाली छोटी छोटी चींटियां या कीटाणु जो तुम्हें दिखाई नहीं देते वो भी तुम्हारे पैर के दबने से मर न जाएं। और जब तुम किसी चटाई पर या कुर्सी पर बैठो तो उसको नरम और नाजुक कपड़े से साफ कर लो, झाड़ लो, उसके बाद में बैठो, ताकि कुर्सी पर रेंगने वाला कोई मच्छर या चींटी तुम्हारे बैठने की वजह से दब न जाए, मर न जाए। ये जैन धर्म के अंदर लिखा है। आओ जरा क्रिश्चियन मजहब देखते हैं, ईसाईयत। बाइबल कहती है, ईसा मसीह कहते हैं, जो तुम्हारे दाएं गाल पे थप्पड़ मारे तुम उससे बदला न लो, बाएं गाल उसको पेश कर दो, और जो तुम्हारे बाएं गाल पर थप्पड़ मारे तो भी बदला न लो, उसको तुम दायां गाल पेश कर दो, लेकिन कोशिश करो कि उसके ऊपर तुम हाथ ना उठाओ। ये मानवता है। आगे लिखा है, अगर कोई मजबूर आदमी है वो तुमसे कुर्ता छीन ले, तुम्हारा कुर्ता, तुम्हारी शर्ट, तुम्हारा पंजाबी लेकर भाग जाए, तो तुम उसके पीछे पीछे भागो और उसको पकड़ लो और उससे पूछो कि तुमने कुर्ता क्यों छीना। उसके पीछे छिपी हुई मजबूरी को सुनो, अगर वो तुम्हें मजबूर नजर आए
اگر وہ تمہیں غریب نظر آئے تو تم اس کو اپنا پیجامہ بھی اتار کر دے دو۔ حالانکہ یہ بہت حد تک مغلوب کرنے والی تعلیم، لیکن انسانیت میں دکھانا چاہتا ہوں آپ کو، یہ عیسیٰ مسیح کہہ رہے ہیں کہ دائیں گال پہ تھپڑ مارو تو بایاں گال پیش کر دو، بائیں گال پہ تھپڑ مارے تو کوئی دایاں گال، کرتا لے کے کوئی بھاگے تو اس کے پیچھے دوڑو، اس کو پکڑ لو اور اس سے پوچھو، اگر اس کے پیچھے تمہیں مجبوری نظر آئے تو اس کو اپنا پیجامہ بھی اتار کر دے دو، یعنی اس کی بھرپور مدد کرو۔ یہ عیسیٰ علیہ السلام نے، عیسیٰ مسیح نے کہا ہے، جو بائبل کے اندر موجود ہے۔ میں نے آپ کے سامنے ہندو دھرم کے رام چندر جی کی، سکھوں کے گرو نانک کی، جینیوں کے مہاویر جی کی، عیسائیوں کے جیسس کی، عیسیٰ مسیح کی، میں نے 4 مذہب کی مثالیں دی ہیں۔ آؤ ذرا قرآن سے سیکھو، قرآن کیا کہتا ہے؟ یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم۔ ہے ساری دنیا کے لوگوں، ہم نے تم کو ایک ہی مرد سے، ایک ہی عورت سے پیدا کیا ہے، تم سب کا باپ ایک ہے، تم سب کی ماں ایک ہے، تم ایک ہی باپ کے بیٹے اور ایک ہی ماں کی سنتان ہو، تم سب آپس میں بھائی بھائی ہو، تمہارا باپ ایک ہے، تمہاری ماں ایک ہے۔ یہ قرآن کہتا ہے کہ تمہارا باپ ایک، تمہاری ماں ایک، تم بھائی بھائی ہو، اس لیے کہ کوئی بھائی کسی بھائی کو تکلیف نہیں دیتا، تم بھی کسی کو، ہمیں بھی کسی کو تکلیف نہیں دینا ہے۔ کون سا مذہب ہے جو ہمیں آپس میں لڑا رہا ہے؟ مجھے بتاؤ۔ میں نے ہندو دھرم کا نام لیا، میں نے سکھ کا نام لیا، میں نے جین دھرم کا نام لیا، میں نے عیسائیت کا نام لیا، میں نے اسلام کو پیش کیا۔ کون سا دھرم ہے جو ہمیں آپس میں لڑانے کی تعلیم؟ ایک دھرم کا نام پیش کرو، ایک دھرم کا۔ اب اتنی تعلیم پیش کرنے کے بعد اب میں کہتا ہوں، دلی کی سڑکوں پر جن لوگوں نے نعرہ تکبیر کہتے ہوئے، اللہ اکبر کہتے ہوئے اگر کسی کو گولی ماری، وہ اسلام کے دشمن ہیں، اور اگر کسی نے جے شری رام کہتے ہوئے کسی کو گولی ماری تو وہ ہندو دھرم کے دشمن ہیں، وہ رام کو کلنکت کر رہے ہیں۔ اللہ کا نام لے کر جس نے مارا وہ اسلام کو کلنکت کر رہا ہے، جس نے رام کا نام لے کر گولی چلائی وہ ہندو دھرم کو اور رام کو کلنکت کر رہا ہے۔ رام چندر جی تو یہ کہہ رہے ہیں، ایک تھپڑ بھی اگر تم نے بنا کسی غلطی کے مارا تو تم حیوان، انسان نہیں کہلاؤ گے، منشیہ نہیں کہلاؤ گے۔ مجھے بتاؤ پھر کہاں ہے جے شری رام کا نعرہ لگا کر مارنے والوں، تم نے رام چندر جی کو اوپر نہیں اٹھایا، ان کی عزت نہیں کی، تم نے تو ان کو کلنکت کر دیا، تم نے تو ان کو رسوا کر دیا۔ اے اللہ کا نام لے کر مارنے والوں، تم نے تو اپنے بھائی کو ہی مار ڈالا، تم نے تو اپنے بھائی کا ہی قتل کر ڈالا، تم نے تو اپنے بھائی کو مار ڈالا۔ اور آئے وہ لوگوں جو اس دھرتی کو ماں کا درجہ دیتے ہیں اور دھرتی کو دھرتی ماتا کہتے ہیں، میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں، تمہاری ماں نے اس خون کو کیسے برداشت کیا ہوگا کہ اسی کی چھاتی پر کھڑے ہو کر تم نے اسی کے بیٹے کو مار کر اس کا خون اپنی اس کی ماں کے چھاتی پر ڈال دیا ہے۔ یہ ماں جس کو تم ماں کہتے ہو، اس ماں نے اپنے لاڈلے کے خون کو اپنی گود میں کیسے برداشت کیا ہوگا؟ تم نے تو اس دھرتی ماتا کی لاج نہیں رکھی، تم نے تو اس کے کلیجے کے ٹھنڈک کو چھین لیا، تم نے تو اس سے اس کا کلیجہ چھین لیا۔ چاہے وہ ہندو ہو یا مسلمان، یہ دھرتی کسی ایک کی ماں نہیں، تمہارے عقیدے کے مطابق جو بھی اس دھرتی پر ہے وہ سب کی ماں ہے۔ ایک گھر میں 4 بھائیوں کی وچار دھارائیں الگ ہو سکتی ہیں، لیکن ایک ماں کے بیٹے کہلائیں گے۔ جب یہ دھرتی سب کی ماں ہے تو جس کا بھی خون اس دھرتی پر گرایا اور ٹپکایا گیا ہے، ظاہر ہے کہ وہ اس دھرتی ماں کا بیٹا ہے۔ اس ماں کے بیٹے کو چھین کر تم نے اپنی ماں کی نظروں میں بھی اپنی عزت گنوائی ہے۔ کیسے برداشت کیا ہوگا اس دھرتی ماں نے اپنے بیٹے کی لاش کو؟ سوچو۔ لیکن کرسیوں پر بیٹھے ہوئے لوگوں کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ان کو معلوم ہے کہ ہماری کرسی جو جمی ہوئی ہے وہ لاشوں پر اور خون پر ہی جمی ہوئی ہے۔ یہ لوگ نہیں دیکھیں گے کہ کون مارا جا رہا ہے، کون کٹ رہا ہے، کیا ہو رہا ہے۔ ان تمام
तमाम चीज़ों के बावजूद भी कहा यही जा रहा है, हम 1 इंच पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है, सब कुछ होने के बावजूद हमें यह सोचना पड़ेगा, हमें यह गौर करना पड़ेगा, देश में अगर अमन, सुकून और शांति अगर हमें चाहिए, मैंने शुरू में बताया था, जितना अदल होगा, जितना इंसाफ होगा, देश में उतना ही अमन और उतनी ही शांति होगी। हज़रत उमर फ़ारूक के 1-2 वाक़यात दिल चाहता कि आपके सामने रख दूं। हज़रत उमर फ़ारूक पेशाब कर रहे थे, लग गया, होता कभी कभी बहुत तेज़ लगता है, तो कभी कभी गाड़ी खड़ी करके रोक यार रोक, बैठ जाते हैं आदमी नाली के किनारे। हज़रत उमर फ़ारूक को बहुत तेज़ पेशाब की शिद्दत महसूस हुई, तो हज़रत उमर फ़ारूक के किनारे पे बैठ गए और इस्तिंजा करने लगे। उनका ग़ुलाम चिल्लाता हुआ आया। अब सुनिए, बड़ा अजीब मंजर मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। उनका ग़ुलाम चिल्लाता हुआ, चीखता हुआ आया, अमीरुल मोमिनीन, अमीरुल मोमिनीन। उसने देखा नहीं कि उमर ये पेशाब कर रहे हैं, अमीरुल मोमिनीन, अमीरुल मोमिनीन, अमीरुल मोमिनीन। अब हज़रत उमर पेशाब कर रहे हैं, उनको गुस्सा आ रहा, कमीना मैं तो पेशाब कर रहा हूँ, चिल्ला रहा अमीरुल मोमिनीन, अमीरुल मोमिनीन, अमीरुल मोमिनीन। बिल्कुल वही सूरत जैसे हमारा मोबाइल खुला हुआ हो और मैं तक़ीर कर रहा हूँ, घंटी बजने लगे, मैंने काट दिया, फिर घंटी बजने लगे, फिर काट दिया, फिर घंटी बजने लगे, फिर काट दिया, फिर तक़ीर शुरू, फिर बजने लगा, तो गुस्सा आएगा, अबे रुक, चाट, बार बार काट रहा हूँ, तुझे समझ में नहीं आ रहा तेरे, उठा के फिर रख दिया। हालांकि गलती मेरी है, हमको बंद कर देना चाहिए, लेकिन उस वक्त गुस्सा आएगा। तो हज़रत उमर फ़ारूक को गुस्सा आ गया, तो पेशाब कर रहा हूँ, ये चिल्ला रहा, पेशाब छोड़ के थोड़ी जा सकता हूँ, और वो चिल्ला रहा अमीरुल मोमिनीन, अमीरुल मोमिनीन। यहाँ ये पेशाब करके फारिग हुए, उसको चिल्लाते हुए क्या है, और गए और 1 थप्पड़ दिया उसके। दिखता नहीं है मैं पेशाब कर रहा था, उठाया और 1 थप्पड़ दिया कस के, झन्नाटेदार थप्पड़। हाँ बोल, क्या बात? अब गुलाम था, कुछ बोल नहीं सकता था, क्या बात? का ये है, ये है, ये है, अच्छा ठीक है, ये कर लो, ये कर लो, ये कर लो, सबका काम कर दो। जाने लगा। अमीरुल मोमिनीन ने कहा जल्दी से शाम तक मुझे इस काम की खबर दो, तुमने ये काम किया कि नहीं किया। उसने कहा ठीक है, मैं शाम को बताता हूँ। अभी आप कहाँ जा रहे हैं? कहा मैं घर जा रहा हूँ, कैलूला करूँगा। हज़रत उमर ने कहा अब मैं कैलूला करूँगा, थोड़ा सा आराम करूँगा। उस खादिम ने उस ग़ुलाम के जुमलों पर गौर करो, अमीरुल मोमिनीन घर जाइए, खाना खाइए, खाना खाने के बाद जब आप थोड़ी देर के लिए बिस्तर पर लेटें, चादर जब आप अपने मुंह पर तान लें, तो थोड़ी देर के लिए संजीदगी से इतना गौर कर लेना कि ये 1 थप्पड़ जो आपने मेरे गाल पर मारा है, ये आपने नाजायज़ तो नहीं मारा है, क्या आप हक पे हैं? क्या आपने ये थप्पड़ मारा ये आपके लिए सही था? थोड़ी देर के लिए आप जब चादर अपने मुंह पे डाल लें तो इतना सोच लेना कि मैंने अपने खादिम, अपने ग़ुलाम को जो थप्पड़ मारा ये कोई नाजायज़ थप्पड़ तो नहीं था। हज़रत उमर फ़ारूक ने कहा मैं पेशाब कर रहा था, तुमने देखा नहीं? उसने कहा अमीरुल मोमिनीन, इतना बड़ा पागल नहीं हूँ मैं, अगर मैं आपको पेशाब करते हुए देख लेता तो मैं क्यों चिल्लाता, मैं चीखता क्यों, मैं क्यों कहता? जब मैं देख रहा हूँ कि आप इस्तिंजा कर रहे हैं तो मैं क्यों बोलता? मैंने कभी आपको इस जगह पर पेशाब करते हुए देखा ही नहीं, इसलिए यहाँ मेरी नज़र गई ही नहीं, मुझे नहीं मालूम था। हज़रत उमर ने कहा वाकई नहीं मालूम था? कहा नहीं। हज़रत उमर फ़ारूक की आंखों में आंसू आ गए, कहते हैं तब तो मैंने घर जाने की ज़रूरत नहीं है, चादर ओढ़कर सोते वक्त सोचने की ज़रूरत नहीं है, तूने देखा नहीं था, मैंने थप्पड़ मार दिया, अब मेरा फैसला ये है कि ये थप्पड़ मैंने तुझे नाजायज़ मारा, ये गलत मारा। अपनी गलती का एहसास, हुकूमत चलाने के लिए ये ज़रूरी है कि गलती हमसे भी हो सकती है, क्योंकि हम इंसान हैं। अगर ये तसव्वुर हमारे हुक्मरानों के दिलों में आ जाए तो मेरे भाइयों अमन व अमान और शांति बहाल हो जाए। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा आए मेरे खादिम, जितनी ज़ोर से मैंने तुझे थप्पड़ मारा है, इन तमाम लोगों के सामने मैंने तुझे जलील किया है, थप्पड़ मारा है, इन तमाम लोगों के सामने तू भी मुझे थप्पड़ मार।
حضرت عمر فاروق نے جیسے ہی کہا اس غلام کے الفاظ پر غور کرو. ان کے غلام نے کہا امیر المومنین آپ نے مان لیا کہ مجھ سے غلطی ہوئی, میں نے بھی آپ کو معاف کر دیا, جائیے غلطی کا احساس ہو گیا بس یہی کافی ہے. آپ نے مان لیا کہ مجھ سے غلطی ہوئی, تھپڑ جائز نہیں ہے, ناجائز مارا, میں نے آپ کو معاف کر دیا. حضرت عمر نے اس کا ہاتھ پکڑا, تم اس لیے معاف کر رہے ہو کیونکہ میں تمہارا مالک ہوں, تم میرے غلام ہو, غلام ہو کر اپنے مالک کو مارنا نہیں چاہتے ہو, تم قیامت کے دن مجھ سے بدلہ لے لو گے, اس لیے اسی دنیا میں بدلہ لے لو, میں جانے نہیں دوں گا. اس نے کہا میں تمام لوگوں کے سامنے اقرار کرتا ہوں امیر المومنین میں نے آپ کو دل سے معاف کر دیا. حضرت عمر نے کہا لوگوں یہ اس لیے معاف کر رہا ہے کیونکہ میں امیر المومنین ہوں اور یہ تم لوگوں کے سامنے مجھے ذلیل نہیں کرنا چاہتا ہے, یہ قیامت کے دن مجھ سے بدلہ لے گا, میں اس کو جانے نہیں دوں گا. اے میرے غلام تمہیں بدلہ اسی دنیا میں لینا ہوگا. اس نے کہا امیر المومنین اب میں جو کام کرنے جا رہا ہوں اس کام کے بعد تمہیں بھی اختیار نہیں ہوگا. حضرت عمر نے کہا کیا کام کرنے جا رہے ہو؟ اس نے کہا قسم ہے مجھے اپنے رب کے عزت و جلال کی, میں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں میں قیامت کے دن آپ سے بدلہ نہیں لوں گا, میں دل کی گہرائیوں سے آپ کو معاف کر رہا ہوں. حضرت عمر نے تمام لوگوں سے کہا لوگوں دیکھو یہ تم سب کے سامنے اللہ کی قسم کھا رہا ہے, اگر قیامت کے دن یہ اپنا انتقام لینے کے لیے کھڑا ہو جائے تو تم سب کو گواہی دینا ہے. اے اللہ اس نے تو تیرا قسم کھا کر تیرا نام لے کر معاف کر دیا تھا, آج یہ غلط بول رہا ہے, آج یہ غلط بول رہا ہے. تمام لوگوں کو گواہ بنایا, اس غلام نے تھپڑ نہیں مارا اور یہ کہا کہ میں نے اللہ کی قسم آپ کو دل کی گہرائیوں سے معاف کر دیا, اپنے آپ کو اس کی عدالت میں پیش کر دیا اور کہا کہ تم بھی بدلہ لو. جب ایسا حاکم تھا, حکمراں تھا, خلیفہ تھا, امام تھا اور امیر تھا تو میرے بھائیوں اس بستی میں امن تھا, چین تھا, سکون تھا, اطمینان تھا, آرام کی اور چین کی نیند لوگ سو رہے تھے. میرے بھائیوں آج تو صورتحال یہ ہے کہ اگر ہماری بچی دلی یا علی گڑھ پڑھتی ہے تو ایک باپ اس کو وہاں تک چھوڑنے جاتا ہے اور جب تک وہ پڑھ نہ جائے, پوری ڈگری نہ لے لے, اپنے گھر پہ باپ ڈرتا ہے کہ میری بیٹی کی عزت و آبرو پر کوئی حملہ نہ کرے. امن و امان کون سے واقعات سنیں گے آپ؟ حضرت قاضی شریح, حضرت علی نے ان کو باڈی گارڈ دیے تھے, قاضی شریح کو جو ان کی نگرانی کرتے تھے کہ کوئی یہودی مجوسی عیسائی ان پر حملہ نہ کرے, فیصلہ سنانے میں ماہر تھے. ایک دن کوئی بہت ایمرجنسی کیس تھا, اس کی سماعت کر رہے تھے, لوگوں کی بھیڑ عدالت میں لگی ہوئی تھی, لوگ قاضی شریح کے دربار تک پہنچ چکے تھے, ان کی کرسی تک پہنچ چکے تھے, ڈر تھا کہ یہ لوگ کہیں ان کی کرسی تک آ کر ان کو گھیر نہ لیں. ایک سپاہی, قاضی شریح کا ایک سپاہی, ایک باڈی گارڈ, ایک دربان لاٹھی نکالتا ہے اور ایک آدمی جو زیادہ آگے بڑھ رہا تھا ان کے قریب قاضی شریح کے جج کے پاس آنا چاہتا تھا, اٹھا کر اس کو بھگانے کے لیے یا اس کو پیچھے کرنے کے لیے ایک ڈنڈا اس کو مارا, چل پیچھے چل چل. اور غور کرو ایک ڈنڈا پڑا, اس نے اسی ڈنڈے کو کھاتے وقت اس یہودی نے فوراً مقدمہ دائر کیا, قاضی صاحب آپ کی آنکھوں کے سامنے مجھے ڈنڈا مارا گیا ہے, مجھے بدلہ چاہیے, مجھے انتقام چاہیے. قاضی شریح نے اپنے دربان سے کہا کر گھرے میں کھڑے ہو جاؤ. کھڑا ہو گیا, تم نے اس کو ڈنڈا مارا؟ ہاں مارا. کیوں مارا؟ کہا میں آپ کی حفاظت کے لیے آپ کا باڈی گارڈ بن کر کھڑا ہوں اور یہ اتنی تیز دھکے دے دے کر آگے بڑھ رہا ہے, آپ کی حفاظت کرنا یہ میری ذمہ داری ہے. انہوں نے کہا حفاظت کی ذمہ داری یہ کہ تم اس کو سمجھاتے, ہاتھ سے پیچھے کرتے, تم نے ڈنڈے کا استعمال کر کے غلط کیا ہے, لہٰذا
उसके हाथ में डंडा दिया जाए। उस यहूदी के हाथ में डंडा दिया गया। काजी शुरैह ने कहा जितनी जोर से उसने तुझे मारा है मेरे दरबान को भी ये डंडा मारो। उस यहूदी ने उस दरबान को डंडा मारा। इस रोशनी में मेरे भाइयों यूपी की पुलिस आपको कैसी लग रही है? इस वाक़े की रोशनी में दिल्ली की पुलिस आपको कैसी लग रही है? जेएनयू में या जामिया मिल्लिया में लाइब्रेरियों में घुसकर टॉयलेट में छिपी हुई लड़कियों को भी बाल पकड़ कर निकालने वाली और उनको मारने वाली जेंट्स पुलिस इस वाक़े की रोशनी में आपको कैसी लग रही है? मेरे भाइयों इस बात को सोचिए और समझिए और गौर करने की ज़रूरत है। काजी शुरैह ने अपने बॉडीगार्ड अपने सिपाही को भी यहूदी के हाथ से डंडा पड़वाया कि तुमने क्यों मारा है, लाठी कैसे चलाई है। क्या योगी जी अपनी पुलिस से पूछेंगे तुमने गोलियां कैसे चलवाई हैं? फिरोजाबाद के अंदर 20 से 25 आदमी कैसे मारे गए हैं? लखनऊ के अंदर इतना खून खराबा कैसे हुआ है? लाशें कैसे बही हैं? तुम्हें गोली चलाने का ऑर्डर किसने दिया था? गोली चलना थी तो पहले पैर पे क्यों नहीं मारी गई? जो उसूल हैं भीड़ को भगाने के, गोली तो लास्ट स्टेज है, उससे पहले तुमने आंसू गैस क्यों नहीं छोड़े? तुमने लोगों को लाठियां भाज कर तितर बितर क्यों नहीं किया? जब गोली चलाने की नौबत थी तो तुम्हें पहले पैर पे गोली मारना चाहिए। पैर पे गोलियां नहीं लगी, जितने लोगों को गोलियां लगी तो उनके सीने में या उनके सर में ही क्यों लग रही हैं? ये तमाम चीजें हिसाब और किताब की हैं भारत के संविधान और कानून के मुताबिक। लेकिन क्या करें, इंसाफ कहां से मिलेगा? हम आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, और तुम कत्ल भी करते हो तो चर्चा नहीं होता। मेरे प्यारे साथियों, हमें हजरत काजी शुरैह के इंसाफ से सीखना पड़ेगा। उस जमाने के अंदर अदल और इंसाफ का एक पैमाना ये भी था, इसलिए अमन था। हजरत अली की एक ज़िरा खो जाती है, ज़िरा जो पहन ली जाती थी सीने पर ताकि कोई तीर दुश्मन का ना लगे। हजरत अली के ज़माने में उनकी ज़िरा खो गई। 6 महीने के बाद वो ज़िरा एक यहूदी के हाथ में हजरत अली को दिखी। हजरत अली ने कहा, यहूदी ये ज़िरा तेरे पास कहाँ से आई? उसने कहा ये तो मेरी है। हजरत अली ने कहा ये मेरी है। उसने कहा अली मेरे पास देखकर आप अपनी कह रहे हैं, आप झूठ बोल रहे हैं। हजरत अली ने कहा मैं झूठ बोल रहा हूँ? कहा क्या और क्या, मेरी चीज़ को आप अपनी चीज़ कह रहे हैं, मैं नहीं दूंगा। आपको लेना है तो जाइए कोर्ट से, अदालत से ले लीजिए। कोर्ट, वो भी किसको? अमीरुल मोमिनीन को। क्या कह रहा है? कूफा के मालिक है हजरत अली, क्या कहा जा रहा? कोर्ट से ले लो। हजरत अली ने अपनी कोर्ट में, अपनी अदालत में मुकदमा दायर किया। कौन? जज काजी शुरैह। किसने बनाया? हजरत अली ने। जज किसने बनाया? अली ने। जज कौन? काजी शुरैह। फैसला किसके हक में हो रहा है? देखिए, यहूदी खड़ा है, अली खड़े हैं। यहूदी हजरत अली से पूछा तुमने मुकदमा दायर किया, बताओ प्रॉब्लम? कहा ये ज़िरा मेरी है। यहूदी से पूछा काजी साहब ने क्या मामला? उसने कहा ये ज़िरा मेरी है। काजी साहब ने कहा काजी शुरैह ने तुम्हारी ज़िरा है? हाँ। क्या सबूत है तुम्हारे पास? यहूदी की दलील देखो। यहूदी कहता काजी साहब मेरी दलील ये है कि ये मेरे पास है। हजरत अली अगर ये कह रहे हैं वो मेरी है तो दलील उनको देना चाहिए, उनको साबित करना चाहिए, मुझे नहीं। मेरी ज़िरा है इसलिए कि ये मेरे पास है, मैं इसका मालिक हूं। काजी साहब ने कहा तुम्हारी बात ठीक है, तुम सही कह रहे हो। अय अली आप बताओ ये ज़िरा अगर तुम्हारी है तो तुम्हारे पास क्या दलील है, गवाह क्या है? हजरत अली ने कहा मेरे पास गवाह है। अय हसन आओ। हसन ने गवाही दी। कहा अय काजी साहब ये ज़िरा मेरे बाप की है, मैं गवाही दे रहा हूं, मैं मुहम्मदुर रसूल। হ্যালো গাইস, তো আমার ইসলামিক চ্যানেলের ভিডিওগুলো দেখতে হলে অবশ্যই লাইক, কমেন্ট, শেয়ার অবশ্যই করবেন। আর এখান থেকে ইতি করছি। আসসালামু আলাইকুম।